अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। तो बहुत सारे दिनों से मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी कि द मैसेज मूवी पर रिएक्शन दीजिए। सो इस मूवी पर रिएक्शन देने से पहले मुझे एक बहुत ही ज़बरदस्त क्लिप मिली है डॉक्टर स्टार अहमद की। पहले हम वो क्लिप देखेंगे, फिर हम मूवी स्टार्ट करेंगे। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू, लेट्स गेट स्टार्टेड। मोहम्मद अरशद साहब, फिल्म द मैसेज देखना ठीक है या नहीं, वो मैंने देखी है और वाकया ये है कि मुझे तो उसको देखकर फ़ायदा हासिल हुआ है। यानी तारीख़ी वाक़यात को पढ़ लेना और होता है और उनको अपनी आंखों के सामने ऑडियो विजुअल शक्ल के अंदर उसकी सामने बात आ जाना बहुत। और मैं समझता हूँ कि वेस्ट में इस फिल्म ने बहुत बड़ा काम किया है। इस्लाम के बारे में इंट्रोडक्शन और इस्लाम के बारे में जो भी सूए ज़न बहुत ज़्यादा था उसको ख़त्म करने में या कम करने में बड़ा रोल इसने प्ले किया है। और इसमें बस है एक खबासत उसमें शामिल कर रखी है, एक डांस है जो बड़ा फोर्स किस्म का है, लेकिन यह कि बाकी तो पूरी फिल्म के अंदर कोई और शय नहीं है। तो इस हवाले से, और चूँकि न तो हुजूर का चेहरा मुबारक दिखाया गया है, न खुलफाए राशिदीन का, न अज़वाज मुतहरात का, इस एतबार से जो है वो उलमा ने फिर वहाँ पे आलम अरब में इसकी इजाज़त दे दी थी। तो इस हवाले से ये फिल्म चली है। बहरहाल इसमें मुझसे कोई फतवा न लीजिए आप। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। मोहम्मद रसूलुल्लाह की जानिब से शहनशाह बाज़ंतीन हर कुल के नाम सलामती हो उस पर जिसने राह रास्त इख्तियार की। मैं आपको हक की दावत देता हूं। अल्लाह ने मुझे तमाम दुनिया की तरफ रसूल किया है। अपनी नजात के लिए इस्लाम कबूल कर लीजिए। ये अरब के एक नए नबी की बात कर रहा है, यूहन्ना की तरह, जैसे वो शाह हिरर के पास बयाबानों से निजात का पैगाम लाया था। बनाम मकुकस वाली सिकंदरिया। किसरा शहनशाह फारिस, मैं आपको अल्लाह की तरफ बुलाता हूं। आपकी निजात सिर्फ इस्लाम में है। कबूल कर लें इस्लाम। तुम सिरवाहे बियाबानों से निकलकर हमको ये बताने आए हो कि हमें किसके आगे झुकना चाहिए? मोहम्मद खुदा का रसूल,
उसे ये मनसब किसने अता किया? मोहम्मद को अल्लाह ने इंसानों के लिए रहमत बनाया है। जियो इंतहाई नेकनीयती और खुलूस दिल से फिल्म द मैसेज अपने नाजरीन की खिदमत में पेश कर रहा है। हमारे पेश नजर हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान भी है जो आपने हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया कि लोगों, इस पैगाम हक को जो तुम तक पहुंच चुका है उन तक पहुंचा दो जिन तक नहीं पहुंचा। हम हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी इरशाद मुबारक पर अमल करते हुए आपकी खिदमत में इस फिल्म के वसीले से हुजूर का ये पैगाम अजीम पेश कर रहे हैं। दुनिया इस्लाम के मुमताज उलमा और मुअर्रिखीन, आलम इस्लाम की कदीम तरीन यूनिवर्सिटी जामिया अल अज़हर और लबनान की आला शीयत कांग्रेस ने इस फिल्म के मुसव्विदे की तारीखी सच्चाई और दुरुस्तगी की तस्दीक की है। ये फिल्म बनाने वालों ने इस इस्लामी रिवायत पर ईमान रखते हुए कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं दिखाया जा सकता, हजरत के किरदार को शख्सी तौर पर इस फिल्म में नहीं दिखाया। मुलाहिजा कीजिए फिल्म द मैसेज उर्दू जुबान में। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 600 बरस बाद जब यूरोप इंतहाई तारीकी में डूबा हुआ था और तमाम कदीम तहजीबें दम तोड़ रही थीं, मक्के में मोहम्मद रसूलुल्लाह की विलादत हुई। मक्का उस वक्त एक बड़ा तिजारती शहर था जिस पर कुछ मकामी ताजरों की इजारादारी थी। मक्के की खुशहाली और दौलतमंदी का बायस उसकी एक इम्तियाजी खुसूसियत थी, मक्का बुतों का मस्कन था। सालाना मेले के मौके पर अरब के पुजारी और काहिन यहाँ जमा होते और अपने अपने बुत काबे की तहवील में दे देते। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिसकी बुनियाद तौहीद पर रखी थी, वही काबा शिर्क का गढ़ बन चुका था, जहां 360 बुत 360 खुदा थे। मक्का 610 ईस्वी में। आज का हिसाब कर लियो मैया? अभी नहीं, लेकिन इस बरस खुदा हमारे लिए सोना बन गए। क्या बात है, एक तरफ खुदा दूसरी तरफ मुनाफा और बीच में तुम। कुछ और खुदाओं को काबे में रखवा दूं। ओ, शाम से काफिला, फिर तो प्यासे भी होंगे। पुराने कुओं पर 5 आदमी और लगा दो। इनके लिए कितनी भेड़ें कटवा दूं? 100 होने चाहिए। मक्का मेहमान नवाजी का भरम रखता है। और सरदारों के लिए 10 भेड़े अलग से। पानी और रोटी ही मिलता है हिक्म के घर सिर्फ शायर को, जिसकी वजह से शेर गले में घुट के मर जाते हैं। और बखुदा रोटी तो पानी से भी पतली होती है। ओह, हटो, बड़े हटो, जगह दो। गीतों के मतवालों, अबू सुफियान को रास्ता दो, वो कुछ सुनना चाहते हैं। मौलवी मिलेगा, इल्म और फन के सरपरस्त हैं। जब शायर अबू सुफियान के घर जाते हैं,
लुत्फ मिलता है, प्यार पाते हैं, खूब पीते हैं, खूब खाते हैं, नूर नगमा की बात चलती है, महफिले ऐश गर्म होती है जब शायर अबू सुफियान के घर जाते हैं. चीन का बेहतरीन रेशमी कपड़ा बदन से छू जाए तो रोम रोम झूम उठे, देखो तो आंखों में सुरूर उमड़ आए. ठीक, 7 गज 20 दीनार. अबू सुफियान की भी 15. हाँ, हो बहुत खूब. देखो भाई, काबे के बुत भी तो जरूरतमंद है. वो कौन है? वो वहां जिससे मेरे रूह में झांक लिया है. मुझे यहां से फौरन ले चलो. आखिर मोहम्मद यहाँ आता ही क्यों है? तुम उसे रोकते क्यों नहीं? भतीजा है तुम्हारा. ठीक हो जाएगा. क्या 40 बरस का हो चुका है वो. ये दीवानगी है. इतनी अमीर बीवी का साथ है, मक्का की हर आसाइश खरीद सकता है वो, लेकिन उसे तो गार में बैठकर लरजना अच्छा लगता है. दीवानगी है ये. दीवानगी है कि एक इंसान खतरा मोल ले, उज़ा का जो सेहत देती है. मना हमारी खुशहाली का जामन है. लाद जो हमारे खानदानों और कबीलों का निगहबान है. और हुबल हमारी तजारत का रखवाला, किस्मत बनाने वाला. खुदाओं का इस तरह खुलम खुला इनकार खतरनाक है. बिला जवाज है. बगावत है. कुफ्र है. हाँ, मुझे डर है कि मोहम्मद खुद को मुसीबत में न डाल दे. सालाना मेला खत्म होने पर मैं हमेशा उदास हो जाता हूं, जाने अगले बरस में हो या ना हो. अबू तालिब, मेरा दाम तो लो जैद. क्या मोहम्मद पहाड़ी से लौटे? वो 3 दिन से पहाड़ी पर है. नहीं, हमने उसे नहीं देखा. खतीजा का ख्याल था कि वो वापसी में आपसे मिलते हुए आएंगे. तो फिर वो ऊपर ही है. 3 दिन से. उसका यूं पहाड़ पर रहना मुझे फिक्रमंद कर देता, क्योंकि मैं इसके माने नहीं जानता. इंसान बुलंदी से दुनिया को बखूबी समझ सकता है. ऐ मोहम्मद, पढ़ो अपने रब के नाम से, जिसने इंसान को खून की नाजुक बूंद से बनाया, जिसने इंसान को वो सिखाया जो वो जानता नहीं था. पढ़ो.
وہ ابھی تک کمبل میں لرز رہے ہیں لیکن ہوش میں آ چکے ہیں. زید، میرے بھتیجے کے ساتھ پہاڑ پر کیا ہوا؟ وہ غار میں تنہا تھے کہ اچانک ایک فرشتہ ظاہر ہوا. اس نے کہا پڑھ. محمد بولے میں پڑھ نہیں سکتا. فرشتے نے پھر کہا پڑھ پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے انسان کو خون کی نازک بوند سے بنایا، جس نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا. پڑھ. کیا خبر وہ جبرائیل ہو یا پھر محض ایک خواب؟ لیکن محمد جب پہاڑی سے لوٹ رہے تھے انہوں نے جبرائیل کو پھر دیکھا، زمین اور آسمان کے بیچ ایک آدمی کی صورت میں. وہ جہاں دیکھتے تھے ہر طرف انہیں وہی نظر آتے تھے. تب اس نے پھر کہا میں جبرائیل ہوں اور آپ محمد اللہ کے رسول ہیں. اس نے اس بارے میں کس کس کو بتایا؟ اپنی بیوی اور علی اور اپنے دوست ابو بکر کو. اور تمہیں؟ میں ان کا منہ بولا بیٹا ہوں. ہر کسی سے یہ بات مت کرنا اور اسے بتا دو کہ جس طرح اس کے چچا نے بچپن میں اس کی حفاظت کی تھی اب بھی کرے گا. میں نے سنا ہے کہ موسیٰ سے خدا نے جلتی ہوئی جھاڑی میں سے کلام کیا تھا. کوئی دور کی پہاڑی پر. اگر تم نے اپنے بھتیجے کو نہیں روکا تو ہم روکیں گے. وہ اس شہر میں فساد ڈال رہا ہے، گھر سے گھر جدا کر رہا ہے، نسلوں میں پھوٹ ڈال رہا ہے، اولادیں باقی ہو گئی ہیں. نوجوان اس کی باتیں سنتے ہیں، وہ اسے پسند کرتے ہیں. ہم عرب ہیں، بڑوں کو حکم مانتے ہیں، بچے ہم پر حکم نہیں چلا سکتے. ہم کیسے مان لیں کہ ایک آدمی جو کل تک ہماری طرح بازاروں میں پھرتا تھا آج خدا کا پیغمبر بن گیا ہے؟ کہتا ہے گلی سڑی ہڈیاں پھر سے جی اٹھیں گی. کہتا ہے جس انسان کو پہلی بار پیدا کیا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر سکتا ہے. کہیں خدا ہم سے ناراض ہو کے کسی دوسرے شہر میں مہربان نہ ہو جائیں. اسے کہو ہم دیں گے اسے اختیارات، مرتبہ، کعبے کی چابیاں اور دولت جتنی وہ چاہے. اسے کہو جو چاہے گا دیں گے. اپنے آپ پر ترس کھاؤ اور مجھ پر بھی. ان بوڑھی ہڈیوں پر اتنا ہی بوجھ ڈالو جتنا یہ برداشت کر سکیں. میں نے تمہیں گودوں کھلایا ہے، تکلیف میں کیسے دیکھ سکتا ہوں تمہیں؟ مان جاؤ ورنہ وہ تمہیں بہت ستائیں گے. اس نے مجھ سے کہا اگر وہ میرے دائیں ہاتھ پر سورج رکھ دیں اور بائیں ہاتھ پر چاند تب بھی اس فرض سے پیچھے نہیں ہٹوں گا جو اللہ نے مجھے سونپا. میری موت کے بعد جو جی چاہے کرنا، مگر جب تک زندہ ہوں میرا حکم ماننا ہوگا. کیوں ستا رہے ہو اپنے باپ کو؟ اگر میں ہر وقت نشے میں چو رہتا اور ہر رات جوا کھیلتا تو تمہارے نزدیک یہ باعث فخر ہوتا؟ جو بھی ہوتا میرا بھائی تو لگتا. تم سب میری اولاد ہو.
میں نے تمہیں بہت کچھ دیا مگر لگتا ہے تھوڑا. محمد کے پاس بہت ہے. ان کے پاس ساری دنیا کے لیے ہے. نکال دیں اس ادھر سے. یہ ولید یا میں نہیں، تیرا باپ ہے جسے تو اذیت دے رہا ہے. ٹھہرو حذیفہ، رک جاؤ. وہ کیسے کہہ سکتے یہ سب کچھ نیا ہے جبکہ کچھ نیا نہیں. ہمارے لیے تو نیا ہے. اللہ کا یہ پیغام پہلے بھی نازل ہوا، نوح پر، موسیٰ پر، عیسیٰ پر، لیکن لوگوں نے اسے بدل دیا، ترک کر دیا، بھلا دیا. اب رسول اللہ پر یہ پیغام پھر نازل ہوا، اس لیے پھر نیا ہے. کون ہو سکتا ہے؟ جعفر ہوگا. یہ کیا لائے؟ اللہ کی وحی. جب سورج لپیٹ دیا جائے، جب تارے جھڑ پڑیں، جب پہاڑ چلائے جائیں، جب 10 ماہ کی حاملہ اونٹنیاں چھوٹی پھریں اور جب وحشی درندے ہاکیں جائیں، جب سمندر ابل پڑیں، جب جانیں جسموں سے جوڑ دی جائیں اور جب زندہ دبائی جانے والی بچی سے پوچھا جائے کس خطا پر ماری گئی، جب نامہ اعمال کھول دیے جائیں اور جب آسمان کھینچ لیا جائے، تب ہر جان جان لے گی کہ وہ کیا لائی ہے. کیا تم تھے وہاں جعفر جب اس وحی کا نزول ہوا؟ صبح ہو رہی ہے. عمار، پہلے تم، پھر تم جو جعفر. عمار، تم نے اپنی ماں کو رات بھر پریشانی میں جگائے رکھا ہے. میں شرمندہ ہوں ابو. کہاں تھے تم؟ کیا پھر محمد کے پاس؟ اب کیا ہوگا؟ میرے بیٹے کو بخش دے، یہ میری غلطی تھی. اس نے زندگی بھر ہماری مدد کی ہے. لیکن یہ تو گر کر ٹوٹ گیا، اپنی مدد بھی نہ کر سکا. تم کس کی باتیں سنتے رہتے ہو؟ سچا خدا دیکھا ہے، گارے کا بنا ہوا نہیں. مار، ہم کعبے میں رکھے خداؤں کو روز دیکھتے ہیں. میں ڈرتی ہوں تم جنہیں سنتے ہو وہ تمہیں نقصان نہ پہنچائیں. میں محمد کو سنتا ہوں ماں،
محمد ایک شفیق انسان ہے، ہاں، دینے والا، ہاتھ بٹانے والا، ہر وقت مسکرانے والا، لیکن اس کے خیالات بہت خطرناک ہیں۔ خطرناک خیالات؟ کوئی بھوکا نہ رہے، امیر غریب کے ساتھ زیادتی نہ کرے، طاقتور کمزور کا حق نہ مارے، یہ خطرناک خیالات ہیں؟ لڑکیوں کو شادی کے لیے مجبور نہ کیا جائے، ان کی رضامندی ضروری ہے۔ آج رات ہی انہوں نے فرمایا بچیوں کو زندہ دفن کرنا بند کر دو۔ میں خوش قسمت ہوں کہ آج تمہاری ماں کے ساتھ ہوں۔ ہاں، تم جانتے ہی ہو کہ ہم کبھی نہ مل پاتے یاسر، اور تم پیدا ہی نہ ہوئے ہوتے، میں بھی زندہ دفن ہو جاتی اپنی دو بہنوں کی طرح، لیکن میرا باپ ایسا نہ کر سکا، وہ ایسا نہ کر سکا تیسری مرتبہ۔ جب دوسری بیٹی کو بھی، جب میرا باپ مٹی ڈال رہا تھا اس پر، تو میری منڈی سی بہن نے اس کی انگلی پکڑ لی۔ اس نے میری ماں کو بعد میں بتایا، جب تک وہ مر نہ گئی میرا باپ اس کے مننے ہاتھ سے اپنی انگلی چھڑا نہ سکا۔ لیکن بول سکتے ہیں۔ کیا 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 کہا تم نے؟ وہ بول سکتا ہے؟ ارے بھائی بول تو تم بھی سکتے ہو، اب بولو نوجوان، کیا کہتا ہے محمد؟ وہ محمد کے نہیں، خدا کے لفظ ہیں۔ کون سا خدا؟ کون سے لفظ؟ ایک بولنے والا خدا؟ تمہارا محمد خود کلامی کرتا ہے۔ جب اللہ محمد پر وحی نازل کرتا ہے تو محمد یاد کر کے ان کو لکھواتے ہیں جو لکھ سکتے ہیں، یہی قرآن ہے۔ محمد کے فاقے اس پر غنود کی تاری رکھتے ہیں، کمبلوڑے تاریخ خوابوں میں بھٹکتا رہتا۔ وہ تاریکی نہیں، اجالا ہیں۔ تو اس کو سزا دے اس کی بکواس پر۔ چھوڑو اسے، رہنے دو۔ کیا محمد نہیں سمجھتا کہ ہماری زندگی کا دار و مدار ان خداؤں پر ہے جو کعبے میں رہتے ہیں؟ ہر سال تمام قبیلے عبادت کے لیے یہاں آتے ہیں اور ہم سے سامان خرید کر لے جاتے ہیں۔ بھلا ہم کیسے لا سکتے ہیں 300 خداؤں کی جگہ صرف ایک خدا جو نظر نہ آئے اور ہر جگہ موجود ہو؟ طائف میں، یثرب میں، میرے گھر میں، یروشلم میں اور چاند پر بھی۔ مکہ تو بے حیثیت ہو جائے گا۔ ہمارے خدا ہماری عبادت بھی ہیں اور دولت بھی۔ خدا کاروبار کا ذریعہ نہیں ہے۔ نوجوان، تم اپنی شامت کو آواز دے رہے ہو؟ ہمار سمجھداری سے کام لو۔ میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ محمد تمہیں سکھاتا ہے آقا اور غلام برابر ہیں، کیا یہ حبشی بلال میرا زر خرید مرتبے میں میرے برابر ہے؟ ہاں، محمد فرماتے ہیں اللہ کی نظر میں تمام آدمی اس طرح برابر ہیں جیسے کنگھی کے دندان ہیں۔ غلاموں اور بھیک منگوں کے لیے بڑا پرخشش خیال ہے، ان کے بھی نخرے ہو جائیں گے۔ بلال، سمجھا دو اس شخص کو
मक्के के सरदार गुलाम में फर्क कोड़ा लो और इसके चेहरे पर इतने मारो कि अपना सबक भूल जाए। इस मूवी में स्टार्ट करने से पहले आप लोगों ने भी सुना होगा कि जो हुजूर पाक हैं और जितने भी खलीफा राशिदीन हैं उनको वो नहीं दिखाएंगे। उन्होंने पहले इस चीज़ का डिस्क्लेमर दे दिया है। तो जिन लोगों ने उमर सीरीज़ देखी है उसको ये मूवी बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी, क्योंकि कैरेक्टर्स बहुत जल्दी समझ में आ जाएंगे। जैसे कि हज़रत बिलाल, क्योंकि वो गुलाम थे, तो जैसे उन्होंने उनका इसमें कैरेक्टर दिखाया है तो उन्होंने उन्हें गुलाम बनाया हुआ है। तो काफ़ी चीज़ें सीरीज़ से रिजेंबल है, लेकिन लेट्स सी, अभी हमने आधा ही देखा है। और जैसे हमने उमर सीरीज़ में भी देखा था कि जो उसकी स्टार्टिंग होती है उसमें यही होता है कि जो खाना काबा है उसके चारों तरफ क्या है, आइडोलेट्री हो रही होती है। इसी तरह से इसमें भी 610 ईस्वी में 360 बुतों को उन्होंने 360 खुदा बना लिया, और इसी तरह से जो है इस शिर्क में मुब्तला था। तो इसी तरह से वहाँ पे जैसे उस सीरीज़ में भी दिखाया कि वो किस तरह से वहाँ पे उसी की चारों तरफ आइडोलेट्री के साथ साथ वो तिजारत होती है और तरह तरह की वो चीज़ें होती हैं, उसी तरीके से इसमें भी है। और जैसे उस सीरीज़ में भी लोग छुप छुप के ईमान लेकर आए थे और छुप छुप कर इबादत करते थे, और इसी तरह से इसमें भी अभी तक के फर्स्ट पार्ट में यही देखा है कि ये लोग छुप छुप कर इबादत कर रहे हैं। हुजूर पाक के जितने भी साथ थे वो कैसे उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं कि ऊंचाई पे चढ़ के इंसान को दुनिया सही नज़र आती है। तो इट हैज़ अ वेरी डीप मीनिंग। तो ये जो डायलॉग था ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा हार्ट टचिंग लगा, और हमें जो इसमें मेन डिटेल्स है, मेन मैसेज है, मेन जो उसमें चीज़ें हैं वो बस वो समझनी है। ये था रिक्वेस्टेड वीडियो का पार्ट 1। सो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं इस मूवी को कंटिन्यू करूँगी, अदरवाइज आई स्टॉप। सो अभी तक अगर आपने नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा। सो मिलती हूँ अंटिल नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़।